बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 27 दिसंबर और दिन है पीर का। आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी है, तो सारा सियासी फोकस जो है वो उसी तरफ है। मैं एक बहुत ही अहम ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा था तो अचानक आवाज़ें सुनाई देने लगी वो हमारे पीसीआर से कि जरदारी साहब बराह रास्त आ गए, तो इसलिए फिर सारी जो तवज्जो है वो उसी तरफ शिफ्ट हुई। तो सियासी मामलात पर बात तो इसी तरह जारी रहेगी और होती भी रहेगी, लेकिन मैंने आपको अपडेट करना है बड़े ऑफिस में होने वाले बैक टू बैक कुछ अहम तरीन इजलासों के हवाले से। आज वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत 3 अहम इजलास हुए। पहला इजलास जो था वो एग्रीकल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन प्लान से मुतालिक था। चीन से कुछ ज़राई टेक्नोलॉजी पाकिस्तान लाने के हवाले से फ़ैसला हुआ है और साथ ही एक ऐसा मंसूबा जो किसानों के लिए शुरू होने वाला है जिसकी प्राइम मिनिस्टर ने आज मंजूरी दी है, जिसके नतीजे में कुछ मशीनरी जो है वो किसानों में तकसीम की जाएगी। क्या है वो मंसूबा, उसकी तफसील आपको बताऊंगा। दूसरा, स्पेशल इकनॉमिक जोन में वन स्टॉप शॉप मॉडल के हवाले से है। इसके ज़रिए सरमायाकारों को राग़िब किया जा रहा है पाकिस्तान में। ये कैसे वर्क करेगा और वन स्टॉप शॉप मॉडल कहाँ तक पहुँचा और कब से इसका बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया जाएगा, वो भी आपको बताऊंगा। और तीसरा इंतहाई अहम है, मुल्की सिक्योरिटी से मुतालिक जो सबसे बड़ी एपेक्स कमेटी है यानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, उसका इजलास था जो 2 हवालों से बहुत ही अहम था। पहला ये कि इस इजलास में मुल्क की पहली कौमी सलामती की जो पॉलिसी थी उसे मंजूर किया गया है। क्या हैं इस पॉलिसी के अहम नुकात, वो भी आगे चल के आपको बताऊंगा। इस सारे इजलास का मुकम्मल अहवाल, ऐसा नहीं है कि मैं उस टेबल के नीचे कहीं छुप के आसपास बैठा था जो सारी चीज़ों का पता है, जो ऑफिशियल सरकारी सतह पर तफसीलात जारी की गई हैं वो आपके सामने रखूँगा। लेकिन इस इजलास में जो सबसे बड़ा एपेक्स इजलास था, इसमें अहम तरीन पॉइंट जो आज की उस रिलीज़ में मुझे लगा वो है मुआशी सिक्योरिटी से मुतालिक, जिसकी इस मुल्क को असल मायनों में ज़रूरत है। तो सबसे पहले मेरा ख्याल इसी की बात कर लेते हैं, फिर आपको वज़ीर आज़म इमरान खान के वन स्टॉप शॉप मॉडल और जो चीनी ज़राई टेक्नोलॉजी पाकिस्तान लाने के हवाले से फ़ैसला हुआ है उसके बारे में अपडेट करूँगा। आज वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, उसे कवर करके ही मैं सीधे यहाँ पर आ रहा हूँ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा समेत तीनों मुसल्लह अफवाज के जो सरबराहान थे वो इस इजलास में शरीक हुए। फिर चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रज़ा ने शिरकत की। वफाकी वज़रा जिनमें फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी, शीरी मज़ारी, फिर कौमी सलामती के मुशीर और सीनियर सिविल और अस्करी हुकाम ने इसमें शिरकत की। वज़ीर दाखिला शेख रशीद भी मौजूद थे। तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने आज मुत्तफ़िक़ा तौर पर मुल्क की पहली कौमी सलामती पॉलिसी जो है बराए 2020 था 2026 उसकी असूली मंजूरी दी है। ऐसा नहीं है कि इस मुल्क के पास पहले कोई कौमी सलामती की पॉलिसी थी ही नहीं, लेकिन ख़ित्ते के जो मौजूदा हालात हैं, बिलखसूस अफ़गानिस्तान, अमेरिका, भारत और कश्मीर के तनाजुर में मरबूत और जामे पॉलिसी तैयार की गई है, जिसमें दिफा के साथ साथ मुआशी मामलात का भी जिक्र है। किस तरह से आगे चल के आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरे ख्याल में मुआशी मामलात की मजबूती के बगैर तो ना तो दिफाई मामलात को बेहतर बनाया जा सकता है और ना ही शायद सलामती पॉलिसियों पर उस तरह से अमल दरामद कराना मुमकिन हो सकता है। इसलिए मुआशी पॉलिसी के ऊपर खासा फोकस किया गया है, मुआशी सिक्योरिटी के ऊपर। मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ का इस सारे मामले में बड़ा इनपुट रहा, जिन्होंने पॉलिसी की तैयारी में बड़ा अहम किरदार अदा किया। फिर आज के इजलास में उन्होंने सारे नुकात से शुरा को ब्रीफ भी किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से भी बड़ा अप्रिशिएट किया गया और उन्होंने कहा कि मुल्क की पहली जामे कौमी सलामती पॉलिसी की तैयारी और इसकी मंजूरी एक तारीखी इकदाम है और इस सिलसिले में कौमी सलामती डिवीज़न और वो तमाम मुतलका इदारे जिन्होंने बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया उनकी काविशें लायक तहसीन हैं। और कौमी सलामती के जो मुशीर हैं मोईद यूसुफ, उनको ख़ास हिदायत जारी की गई हैं कि इस पॉलिसी पर अमल दरामद से मुतालिक शुरा को माहाना रिपोर्ट भी पेश की जाएगी, यानी हर महीने कौमी सलामती कमेटी का एक जायज़ा इजलास भी होगा जो इस पॉलिसी पर अमल दरामद का जायज़ा लेगा। जितने शुरा इसमें मौजूद थे, सिविल से ताल्लुक़ रखते हों, मिलिट्री से ताल्लुक़ रखते हों या सिविल मिलिट्री एक कॉम्बिनेशन जो है, उन्होंने इस बात पर जोर दिया। जो सबसे ख़ास बात इस पॉलिसी में मुझे लगी है, मैंने पूरी इस पॉलिसी के सारी कंपोनेंट्स तो अभी तक नहीं पढ़े क्योंकि अभी वो कैबिनेट में जानी है, उसकी बाज़ाब्ता मंजूरी होनी, उससे पहले ये लीक नहीं हो सकती। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से जो इसका एलामिया जारी किया गया उसके मुताबिक बताया गया है कि मुआशी सिक्योरिटी के ऊपर ख़ास तवज्जो दी गई है। यानी शुरा ने इत्तफ़ाक़ किया है कि शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर जो पॉलिसी का बुनियादी महवर होगा वो मुआशी सिक्योरिटी होगा, क्योंकि मुआशी तहफ़्फ़ुज़ ही शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामिन बनेगा। और इसमें कोई शक नहीं है, आपके दिफा का मामला हो, आपके मुल्क का कोई भी मामला हो, जब तक आप मुआशी तौर पर स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे
تب تک یہ معاملات حتمی شکل کی طرف نہیں جا سکتے۔ آگے بڑھتے ہیں، بات کرتے ہیں ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پلان اور اسپیشل اکنامک زونز میں قائم ہونے والے ون سٹاپ شاپ ماڈل کے حوالے سے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ملک میں 5 بڑے اکنامک زون کی ڈیولپمنٹ پر کام تیز کر رکھا ہے، جس میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو لایا جا رہا ہے۔ کچھ سرمایہ کاری کمٹ ہو چکی ہے، کچھ ابھی آ رہی ہے، لیکن ایک رکاوٹ ہے اس میں، وہ ہے کہ جو اس کی ایگزیکیوشن ہے اس سرمایہ کاری کی، جو کمٹ تو ہو جاتی ہے لیکن کمٹ ہونے کے بعد ملکی خزانے میں کس طرح سے اس کو لے کے آنا ہے، یا اس کے اوپر عمل درآمد کس طرح شروع ہونا ہے، یا ایگزیکیوشن کا جو معاملہ ہے اس میں سرمایہ کاروں کو کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو سرمایہ کار کو جو ان کی بنیادی ضروریات ہیں، جس میں اس اکنامک زون میں وہ اپنا کوئی بھی پلانٹ لگاتے ہیں، کوئی فیکٹری لگاتے ہیں، یا کہیں پہ بھی سرمایہ کاری کرتے ہیں جس میں بنیادی طور پر NOC انہیں چاہیے، بجلی، پانی اور گیس کے کنیکشن چاہیے، اس کے حصول میں انہیں مشکلات سامنے آ رہی ہیں۔ تو وہ بار بار پرائم منسٹر عمران خان تک ان مشکلات کا ذکر بھی پہنچایا جا رہا ہے کہ جناب یہ چیزیں ہیں جو بنیادی طور پر فوری حل ہونی چاہیے لیکن نہیں ہو رہی۔ تو اس کے بعد ایک نیا فارمولہ تشکیل دیا، آج نہیں بلکہ کافی پہلے سے اس کے اوپر عمل درآمد جاری ہے۔ تو آج پرائم منسٹر عمران خان کو بتایا گیا ہے کہ ون سٹاپ شاپ ماڈل کے نام سے یہ منصوبہ بہت جلد لانچ کیا جا رہا ہے، جسے تیار کر لیا گیا ہے۔ اب جس دن پرائم منسٹر ٹائم دیں گے تو وہ اس کی لانچنگ کر سکیں گے، اور بتایا گیا ہے کہ اس وقت ملک میں چھوٹے بڑے 21 اکنامک زون فعال ہیں جن کے اوپر کام ہو رہا ہے، اور ان میں سے 5 یا 4 ایسے بڑے اکنامک زون ہیں جن میں علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی ہے، رشکئی اکنامک زون ہے، دھابے جی اور بوستان جیسے بڑے اکنامک زون ہیں، ان کے اوپر بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے، اور ان زونز میں سرمایہ کاری بورڈ کی جانب سے یہ ون سٹاپ شاپ ماڈل تیار کیا گیا ہے۔ اس کا افتتاح بہت جلد پرائم منسٹر عمران خان کر دیں گے، جس کے نتیجے میں سرمایہ کاروں کو بجلی، گیس، پانی اور تعمیراتی پرمٹ کے حصول میں جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہے، جو کچھ بھی انہیں چاہیے، اس سلسلے میں فوری معاونت ان کی ہو سکے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ وفاقی اور صوبائی اداروں سے بھی منظوریاں درکار ہوتی ہیں، تو وہ سارا کچھ بھی اسی ون سٹاپ شاپ کے ذریعے ہو سکے گا، جہاں پر کچھ منظوریاں فیڈرل سے چاہیے، کچھ وفاق سے چاہیے۔ تو ایک کمپلائنس رجیم جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے، جس کے تحت NOCs سے لے کے کمپلائنس کی منظوری سارا کچھ بلا تاخیر ایک ہی چھت کے تلے ممکن ہو سکے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایگریکلچرل ٹرانسفارمیشن پلان یہ بہت ہی اہم ہے۔ بہت سارے لوگ آپ میں سے پوچھتے ہیں کہ ایگریکلچر کے حوالے سے پاکستان میں کیا نیا ہو رہا ہے، تو اس حوالے سے بھی آج معاملات کا جائزہ لیا گیا اجلاس کے دوران۔ تو جو نیا ٹرانسفارمیشن پلان بنایا گیا ہے اس کے تحت وزیر اعظم نے زراعت میں جدید مشینری کے استعمال میں معاونت کا ایک ماڈل بنایا ہے، جس کے تحت کسانوں میں اس مشینری کو تقسیم کیا جائے گا جن کی ان کو ضرورت ہے، لیکن روایتی مشینری سے ہٹ کے کچھ نئی ٹیکنالوجی اور نئی مشینری، جس کا آغاز بہت جلد پرائم منسٹر عمران خان کرنے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا ہے کہ زرعی معاونت کے لیے انفارمیشن کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کا ایک نظام تکمیل کے تقریباً قریب پہنچ چکا ہے، جس کے تحت کسانوں کو مشینری کی تقسیم ممکن ہو سکے گی۔ مشینری کے استعمال سے نہ صرف فی ایکڑ اوسط جو پیداوار ہے اس میں اضافہ ہو سکے گا، بلکہ کسانوں کی جو لاگت ہے، جو انہیں فی ایکڑ لاگت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس میں بھی کافی حد تک کمی لائی جا سکتی ہے۔ تو اس کے لیے چاہیے ٹیکنالوجی اور نئی مشینری۔ تو اس کے حصول کے لیے پاکستان نے چین کی ایک ایگریکلچرل ریسرچ اکیڈمی سے تعاون کا معاہدہ کر رکھا ہے، جس کے تحت زرعی ٹیکنالوجی چائنا سے حاصل کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نئی زرعی تحقیق کے فارمولے پر بھی کام ہو رہا ہے، جس کے تحت کپاس کی پیداوار میں اور خاص طور پر گندم کی اور جو ہمارا کماد کی فصل ہے اس میں اچھا خاصا اضافہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے، اس کے اوپر توجہ دی جا رہی ہے۔ اسی زرعی ایکسچینج پروگرام کے تحت پاکستان زیتون کے 20,000 ایکڑ پر کاشت کے لیے جو پودے ہیں ان کی درآمد بھی شروع کر رہا ہے۔ یعنی پاکستان اب بتایا گیا ہے کہ سالانہ $3 ارب کا کھانے پکانے والا جو تیل ہے وہ باہر سے امپورٹ کرتا ہے۔ زیتون کی مقامی کاشت سے ملک کے اس درآمدی بل میں بھی کمی آ سکے گی جو ہم تیل کی امپورٹ سے کر رہے ہیں۔ تو پرائم منسٹر عمران خان تو اس سلسلے میں کافی حد تک کوششیں کر رہے تھے، اور میں خود چکوال گیا تھا ایک دن، اور وہاں جا کر میں نے آپ کو وہ ویڈیوز بھی دکھائی تھی کہ کس طرح سے زیتون کی کاشت ہو بھی رہی ہے وہاں پر، اور اب 20,000 ایکڑ پر ازسر نو کاشت کے لیے پودے یا پلانٹ جو ہے خاص طور پر وہ امپورٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ بھی ان کے ایگریکلچرل ٹرانسفارمیشن پلان کا حصہ ہے۔ آخر میں تھوڑی سی بات کرنی ہے سیاست کے حوالے سے، یعنی نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے۔ مختلف قیاس آرائیاں اس حوالے سے
जन्म ले रही हैं और आए दिन उनमें इजाफा भी हो रहा है, और ख़ुद लीगी रहनुमा जो हैं वो इस हवाले से मुख्तलिफ अफवाहें फैला रहे हैं। कोई कह रहा है जनाब नवाज शरीफ साहब अगले महीने के आसपास पहुंच रहे हैं, कोई कहता है अगले साल, कोई डेट दे रहा है, कोई तारीख दे रहा है। तारीखें तो नहीं दे रहे, लेकिन मुख्तलिफ बयानात में मुख्तलिफ चीज़ें हमें सुनने को मिल रही हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने आज दावा किया है कि नवाज शरीफ की जो वतन वापसी है वो अगले साल होगी, मगर वो टाइम फ्रेम नहीं दे सकते। अगले साल शुरू होने में दिन ही कितने बाकी हैं, 3-4 दिन तो बाकी हैं। तो अगर रिजेक्ट हो भी गई तो आएंगे वो अगले साल ही। तो ये तो बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है, इसमें क्या ऐसा बताते हैं जो ब्रेकिंग न्यूज़ है जो लोगों को समझ नहीं आ रही। अगर ये अपील रिजेक्ट हो गई तो आना तो उन्होंने है ही है पाकिस्तान। उसके लिए हुकूमत ने भी पेशकश कर दिया कि मुफ्त टिकट और वीज़ा जो है वो उन्हें प्रोवाइड किया जा सकता है अगर वो अभी आना चाहते हैं। बट इन केस वो वहाँ से डिपोर्ट कर दिए गए या डिपोर्ट करने की पोजीशन में आ गए तो उस वक्त क्या होगा, ये बड़ा सोचने का एक मुकाम है मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए। तो ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि जनाब नेल्सन मंडेला साहब जो हैं वो पूरी तैयारी कर रहे हैं और यहाँ पर आके वोट की जंग और वो वोट का जो नज़रिया, वोट को इज़्ज़त दो वाला, वो यहाँ पर शुरू होने वाला है। तो ऐसा कुछ भी नहीं होना। अगर उनको मियाद में एक्सटेंशन हो गई वीज़े की मियाद में तो कभी भी पाकिस्तान नहीं आएंगे, बिकॉज़ उनको मालूम है कि पाकिस्तान आने पर उनके साथ क्या हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो आवाम को और वोटर्स को कंफ्यूज करने के लिए फैलाई जा रही हैं, इनमें मुझे पता है, मैं इस सारे सिस्टम का, पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा हूँ, तो मुझे पता है कि कौन सा नैरेटिव किस तरह से आगे फैलाया जाता है। तो ये उसी नैरेटिव का हिस्सा है। खैर, इस बारे में आपको तफसीलात से आगाह करता रहूँगा। आज तक के लिए इतना अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।